गुड इवनिंग एंड वेलकम टू टुनाइट विद फरिया। सबसे पहले बात करेंगे फॉरेन मिनिस्टर की। भारत के बारे में खुलकर बात की। उसके बाद क्या कब्जा माफिया इतना बड़ा है कि पीटीआई भी उसको बदल नहीं सकती? लेट्स टेक अ लुक एट द हेडलाइंस टुनाइट। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान और भारत आमने सामने। भारत के पाकिस्तान पर फिर झूठे इल्जामात। इसकी सबसे बड़ी मिसाल है ओसामा बिन लादेन का पाकिस्तान में पाया जाना। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने दुनिया के सामने भारत का चेहरा बेनकाब कर दिया। पाकिस्तान नहीं भूलेगा पेशावर स्कूल के मासूम बच्चों के कत्लेआम को, मस्तूम में बदतरीन हमले को। इन हमलों के जिम्मेदारों को हिंदुस्तान की पुष्पनाही हासिल थी। कब्जा ग्रुप की सिफारिश पर चीफ जस्टिस बरहम। तहरीक इंसाफ के अरकान असेंबली ने अदालत से माफी मांग ली। नए पाकिस्तान में पुराने तौर तरीके कब बदलेंगे? पूछेंगे तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असेंबली सदाकत अली अब्बासी से, रहनुमा मुस्लिम लीग नून सदीक उल फारूक से और सीनियर तज्जियाकार इफ्तिखार अहमद से। एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू द शो। भारत और पाकिस्तान के दरमियान तलखियां बढ़ती जा रही हैं। नई हुकूमत ने आते ही भारत की जानिब दोस्ती का हाथ बढ़ाया था, मगर एक बार फिर भारत का जो रवैया है वो न सिर्फ उसमें गुरूर नजर आ रहा है बल्कि एक मौका और ज़ाया कर दिया। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली में हस्ब मामूल भारत ने पाकिस्तान पर दहशतगर्दी के झूठे इल्ज़ामात लगाने की कोशिश की। जो लबो लहजा था वो भी वैसा ही था कि जैसे हमें एक्सपेक्टेड था कि यही होगा। भी कई दफा ऐसे हुआ है। क्या कहा सुषमा स्वराज ने? लेट्स हैव अ लुक। आज आतंकवाद का राक्षस कहीं धीमी गति से तो कहीं तेज गति से विश्व के हर देश तक जा पहुंचा है, और वो देश केवल आतंकवाद फैलाने में ही माहिर नहीं है बल्कि अपने किए हुए को नकारने में भी उसने महारत हासिल कर ली है। इसकी सबसे बड़ी मिसाल है ओसामा बिन लादेन का पाकिस्तान में पाया जाना। प्रधानमंत्री इमरान खान ने प्रधानमंत्री मोदी को पत्र लिखकर ये इच्छा जताई कि न्यूयॉर्क में दोनों देशों के विदेश मंत्रियों की अगर मुलाकात हो जाए तो अच्छा होगा। हमने उनका प्रस्ताव मंजूर किया। चंद घंटों बाद ये खबर आई कि जम्मू और कश्मीर पुलिस के 3 जवानों का पहले अपहरण किया और बाद में उन्हें मारकर फेंक दिया। क्या ये हरकतें बातचीत की नीयत को दर्शाती हैं? 9/11 का मास्टरमाइंड तो मारा गया, किंतु 26/11 का मास्टरमाइंड हाफिज सईद आज भी खुला घूम रहा है, रैलियां करता है, चुनाव लड़वाता है, सरेआम भारत को धमकियां देता है। थोड़ा सा हमें फर्क ये नजर आया कि इस दफा पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर ने भी भरपूर तरीके से जवाब दिया और भारत के जो मामलात हैं उनको आलमी दुनिया के सामने पेश करने की कोशिश की। अक़वाम मुत्तहिदा में आलमी बरादरी के सामने भारत के झूठे इल्ज़ामात को न सिर्फ रद्द किया गया बल्कि भारत की दहशतगर्दी को बेनकाब भी किया गया कि किस तरह हिंदुस्तान पाकिस्तान के अपने दाखिली मसाइल, अंदरूनी मसाइल में दहशतगर्दी में मुलविस है। ये बात हम पहले भी कई दफा कर चुके हैं, मगर जिस तरीके से फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी ने इसको उजागर किया उसको यकीनन सराहना चाहिए। लेट्स हैव अ लुक। आज भी हमारा मशरकी हमसाया पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी की माली मदद और मावनत कर रहा है। पाकिस्तान नहीं भूलेगा पेशावर स्कूल के मासूम बच्चों के कत्लेआम को, मस्तूम में बदतरीन हमले को। इन हमलों के जिम्मेदारों को हिंदुस्तान की पुष्पनाही हासिल थी। हम कभी नहीं भूलेंगे भारतीय सरजमीन पर समझौता एक्सप्रेस के हमले। हम इन तमाम वाकयात के सबूत हिंदुस्तान और अक़वाम आलम के साथ शेयर करना चाहते थे। अक़वाम मुत्तहिदा को पाकिस्तान ने सबूत पहले ही फराहम कर दिए हैं। पाकिस्तान की तहवील में भारतीय बहरिया के हाजिर सर्विस कमांडर कलभूषण यादव की मौजूदगी और इसके फराहम करदा नाकाबिले तरदीद सबूत के मुताबिक उसने हुकूमत हिंदुस्तान की ईमा पर पाकिस्तान की सरजमीन पर दहशतगर्दी की माली मामलत और मनसूबा बंदी की। इफ्तिखार अहमद साहब, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने बहुत सारी बातें की, तकरीबन हर ही जो इशू था उसको हाईलाइट किया, लेकिन भारत के हवाले से उनकी तकरीर को कैसे देखते हैं आप?
अब मुझे पूछे जी इफ्तिखार साहब। देखिए, बात ये है कि शाह महमूद कुरैशी ने जो कहा वो दुरुस्त का 15 मिनट के अंदर जिस तरीके से उन्होंने अपना मौक़िफ़ पेश किया बहुत अच्छा था। अब वहाँ पे चल रहा है डिबेट पे चल रही है, जवाब चल रहा है। लेकिन मुझे ये मोहतरमा जो मिनिस्टर हैं हिंदुस्तान की, उनकी एक बात समझ नहीं आती कि जब इमरान खान ने लेटर लिख दिया मोदी साहब को, तो फिर उनका कहना है कि जी 3 सिपाहियों को कत्ल कर दिया गया, ऐसे डायलॉग खत्म हो जाए। ये 1.5 अरब का खिता 3 सिपाहियों के मरने के ऊपर ही स्टेक चला जाएगा। असल में ये मामला नहीं है। अगर आप गौर करें तो शिमला मुआहदे के बाद जब कभी भी संजीदा डायलॉग करने की कोशिश की गई है, उसका सबोताज किया है इंडिया ने। ठीक, क्योंकि हमारा उनका आखिरी मुआहदा जो है वो है ही शिमला मुआहदा, बायलैटरल। और जब भी हम बायलैटरल, मतलब आप देख लें, जब आगरा में हम मुलाकात से बिल्कुल सब कुछ तैयार था, एग्रीमेंट तैयार था, साइन होना चाह रहे थे, लेकिन नहीं हुआ। और उस वक्त याद रखिएगा, ये ताना देते हैं कि पाकिस्तान के सिविलियन क़यादत के पास ताकत नहीं है, और उस वक्त कौन मुआहदा करने को तैयार था? हमारी फौजी क़यादत, चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ खुद मौजूद थे वहाँ पे, और वो तैयार थे कि अपना ये मुआहदा हो जाए। जो वो फौज की नुमाइंदगी करते हुए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ रहे थे, उनकी तरफ से वो तैयारी थी कि वो हम एक मुआहदा कर लें। वो भी आखिरी वक्त टेबल लगी, ये इनकार कर दिया। कभी ये सिपाहियों के स्लॉटिंग पे बात करते हैं, कभी किसी आदमी के मस्त होने के ऊपर बात करते हैं, कभी दुनिया के 2 बड़े एटमी मुल्क इतनी अहमकाना गुफ्तगू में अपने आप को इन्वॉल्व कर सकते हैं जिस अहमकाना गुफ्तगू में हिंदुस्तान ने अपने आप को इन्वॉल्व किया हुआ है। बिल्कुल अहमकाना गुफ्तगू वो करते हैं। जो आपने एक बड़ी अहम बात की कि वो ये ताना देते हैं पाकिस्तान को बार बार कि सिविल गवर्नमेंट का जोर नहीं है, यकीनन वो ये बात बार बार करते हैं, मगर इस बार वो ताना देते रहे कि मिलिट्री साथ है सिविल गवर्नमेंट के। तो ये तो बड़ा नादर मौका था उनके पास। ये अजीब बात कर रहे हैं भाई। पहले आप कहते थे मिलिट्री नहीं, मिलिट्री वाला गया, आपने उसकी बात ही में नहीं। अब तो और खुशकिस्मती की बात है कि अगर मिलिट्री और सिविलियन दोनों एक पेज पे हैं, वो आपसे डायलॉग करना चाह रहे हैं, आप उनसे डायलॉग नहीं कर रहे, तो आपको सोचना चाहिए। और खुद हिंदुस्तान के अंदर एक नई डेवलपमेंट हुई है कि उनकी फौज की मुदाखलत खुले आम हमारे सामने आ गई, जब उनके चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने ये कहा अपनी सियासी क़यादत को कि आप पाकिस्तान के साथ डायलॉग न करें। और मैं तो कहता हूँ कि उसके उस थ्रेट की वजह से हिंदुस्तान के साउथ ब्लॉक ने और हिंदुस्तान की पूरी क़यादत ने पाकिस्तान के साथ डायलॉग करने से इनकार किया है। मेरा ये इल्जाम है। ठीक साबित करे कि हम गलत इल्जाम दे। और मैं ये भी कहता हूँ कि वो इन्फ्लुएंस कर रहे हैं हिंदुस्तान की सियासत के अंदर, क्योंकि हिंदुस्तान में इलेक्शन हो रहा है, और उस आदमी को जिस तरीके से सिलेक्ट किया गया है उसी तरीके से सिलेक्ट किया गया है जिस तरह हिंदुस्तान बाज़ औक़ात हमारे चीफ ऑफ आर्मी की सिलेक्शन के बारे में तकरीरें करवाता है कि ये जूनियर था, नहीं था, सीनियर था। सेम थिंग हैज हैपेंड इन इंडिया। ओके, वेरी इंटरेस्टिंग। आई कम टू यू सिद्दीक फारूक साहब। शाह महमूद कुरैशी साहब ने स्पीच की, ये कलभूषण के हवाले से आपकी हुकूमत पर इल्जाम लगता रहा, और मामलात पर आपको लगा कि जो वो इल्जाम लगाते थे फिर वो बातें खुद करके आए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया फरिया। बातों से और फूंकों से तो कुछ नहीं होता। मैं तकरीर अच्छी की। तकरीर का असर उस वक्त होता है जब किसी मुल्क का चीफ एग्जीक्यूटिव जाके वहाँ करता है, उसके असरात बहुत होते हैं। मैं जो अभी मेरे दोस्त अपना इफ्तिखार साहब ने बात की है कि भारतीय फ़ौज की मुदाखलत खुलेआम सामने आ गई है। मैं कहता हूँ खुदा करे इंडिया में भी मार्शल लॉ लगे, और इंडिया में अगर मार्शल लॉ लग गया, सुन लें, इंडिया में मार्शल लॉ लग गया तो इंडिया टूट फूट जाएगा। पाकिस्तान में लगे तो पाकिस्तान में मुल्क 2 टुकड़े हो गया, सियाचिन चला गया। आप सुन ले, मैं दुआ इसलिए करूंगा, सुन लीजिए, मैं इसलिए ये कर रहा हूँ कि इंडिया ये जो सारी बातें हम कर रहे हैं हमारे खिलाफ ही कर रहा है ना जी। देखे ना, इंडियन प्राइम मिनिस्टर वहां जाके कहता है बांग्लादेश में कि हमारी रक्त भी शामिल है, हमारी आज़ादी में हमारा खून शामिल है। तो मैं तो ये कहूँगा अगर ये बात इफ्तिखार साहब की दुरुस्त है, और कहीं कुछ अखबारों में इधर उधर और कुछ लोगों ने हवाला भी दिया कि जी वहाँ भी देखें फ़ौज जो है वो मुदाखलत उसने करना शुरू कर दिया। खुदा करे जल्दी करे, वहाँ कोई फ़ौज मुदाखलत नहीं करती। और इंडिया जो इतना हेट्रोजेनियस सोसाइटी है और इतनी स्टेट्स हैं और इतने वहाँ के
तहजीबें हैं और इतनी जुबानें हैं, उसके बावजूद वो जो मुतफिक और मुतहिद है उसकी वजह उनके यहाँ बीफ खाने पे वहाँ लोगों को मारा जाता है, एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट वहाँ पर भी है, राइट विंग का जबरदस्त जोर वहाँ पे हुआ है, बाबरी मस्जिद का अभी फैसला है, कश्मीर के मामले मैंने ये बात तो की है, तो जो हम मैं बात कर रहा हूँ कि इतना आपस में थिंग्स आर नॉट एज गुड एज दे लुक। मैं गुजारिश करूँ, मैंने यही कहा है कि इतना आपस में उलझे हुए हैं, मुख्तलिफुल ख्याल हैं, मुख्तलिफ जुबानें बोलते हैं, मुख्तलिफ कल्चर्स हैं, लड़ाइयाँ हैं, झगड़े हैं, लेकिन फिर भी इंडियन यूनियन इकट्ठी है। क्यों? अभी आपने फरमाया कि और वहाँ सुप्रीम कोर्ट जो है वो उसने आखिर बाबरी मस्जिद में मुसलमानों के हक में फैसला दे दिया और वो जो हिंदू मिनिस्टर्स हैं उनके खिलाफ फैसला दे दिया। अभी 3 तलाकों का जो मसला है एट ए टाइम, उसमें किसने फैसला दिया? उसमें हिंदू मैरिज को भी हमारे कोर्ट नहीं फैसला। मैं सिर्फ ये कर रहा हूं, I was part of it, इसलिए मुझे इसका आइडिया है। हमारे कोर्ट्स भी कोशिश करते हैं, देखिए जो अच्छी बात है कि इनकॉर्पोरेट किया जाए माइनॉरिटीज। मैं उन मीटिंग्स में बैठा हुआ हूँ जहाँ बहुत कम लोग सोच सकते हैं। मैं उस मीटिंग में बैठा हूँ, चीन चेयरमैन जो चीन के जाओ जिंग हैं थे उनकी और पाकिस्तान के हेड ऑफ स्टेट चीफ एग्जीक्यूटिव की मीटिंग में बैठा हूँ। मैं महातिर मोहम्मद की और चीफ एग्जीक्यूटिव की मीटिंग में बैठा हूँ। मैं इंडियन प्राइम मिनिस्टर्स की और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर की मीटिंग में बैठा हूँ। मैं कुछ सारी बातें यहाँ थोड़ा कर दूंगा, लेकिन मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ कि ये सारी बातें ठीक हैं क्या? बहुत अच्छा किया, कुरैशी साहब ने बड़ी बात कर ली, इंडिया मानने वाला है क्या? हमें ये देखना है कि क्या ये बात, मैं जब वहाँ से इंडियन यात्री आते थे हिंदू, ठीक, उनको एड्रेस करते हुए भी कहता था। ठीक है, ठीक। मैं जब इंडियन जो है अपना नाज़िमुल उमूर उससे मुलाकात होती थी तब भी मैं ये बात कहता था कि क्या कोई रास्ता हम निकाल सकते हैं, ठीक है, कश्मीर और इन मसाइल को हल करने का? राइट। अगर कनाडा और अमेरिका इस तरह दोस्ती के ताल्लुक उनके हो सकते हैं, देखिए ना, हाथ तो इमरान खान ने भी बढ़ाया, बिल्कुल बढ़ाया, हाथ सारे बढ़ाते हैं, लेकिन वो पकड़ते नहीं है। 2 जुमले और मैं अर्ज करूं, मैं ये अर्ज करूंगा कि उस वक्त तक हमारा हाथ न वो पकड़ेंगे ना हमारी तरफ से कुछ होगा जब तक पाकिस्तान इक्तिसादी तौर पर बहुत मजबूत नहीं हो जाता, और जब तक हम कौमी लिहाज से मुत्तहिद और मुतफिक नहीं। ओके, आई कम टू यू सदाकत अब्बासी साहब। बिल्कुल दोस्ती का हाथ बढ़ाया था, कहा था 1 कदम आप आएंगे हम 10 कदम आएंगे, लेकिन एकदम से अभी बिल्कुल आगाज है आपकी हुकूमत का, मामला गर्म हो गए हैं। कहाँ तक लेके जाएंगे पाकिस्तान इंडिया के मामला को? देखिए, पहले तो मैं सदीकुल फारूक साहब की बात पे कमेंट करूंगा। कुछ पता नहीं उन्होंने बाद में कुछ इंडिया की कुछ मुझे तारीफें नजर आई थोड़ी बहुत कि, और कुछ वो कुछ पता नहीं शायद उनकी फौज अच्छी है और हमारी फौज बुरी है। मुझे ये मैंने जमहूरियत की तारीफ की है। मेरा ख्याल था कि ये मौका नहीं, मेरा ये ख्याल है कि ये बिल्कुल मौका ऐसा नहीं है कि आप इस वक्त पाकिस्तान ने सबसे पहले बहुत गुडविल जेस्चर दिया, और जब आपको कोई आगे से रिस्पांस ना दे तो पहले हमने उनको उधर जवाब दिया और फिर जाके उधर पाकिस्तानी कौम की तर्जुमानी की। और मैं कहता हूँ कोई भी बंदा पाकिस्तानी जो है उसके जज्बात की तर्जुमानी हुई है, और ख़ासकर इतने बड़े फोरम पे हुई है और इतने खूबसूरत अल्फाज में हुई है। आप थिंक ऑफ एनी सिंगल इशू विच अ पाकिस्तानी वुड थिंक, आपको वहां पे उसका रिस्पॉन्स मिलेगा। तो सदीकुल फारूक साहब ने भी तैयारी नहीं, मैं कहने की चाह रहा हूं, एक हमारा दुश्मन है जो हमें हर बात पे उनके नौसरबाजी करते हैं, हर बात पे वो दगाबाजी कर रहे हैं, हर इशू पे वो ड्रामे कर रहे हैं, उनका कोई, दे आर वेरी बायस्ड। जैसे आपने कहा राइट विंग की गवर्नमेंट है, मुसलमान एंटी मुस्लिम उनका स्टैंड है, तो मैं समझता हूं कि वो उनको बिल्कुल तगड़ा जवाब दिया। इस बजाय इस चीज़ से डरने के कि कोई हीट अप होती हैं। देखें, हम इतने अरसे से यहाँ पे बॉर्डर पे खड़े, हमारी फौजें भी खड़ी हैं, हमने पहली बात कही कि वॉर इज नॉट द सोल्यूशन। आप 1 कदम बढ़ाएं, हम 10 बढ़ाएंगे। मीडिया वॉर जारी है, हम आपको सिर्फ भारत का मीडिया अब आई कम बैक टू यू, सिर्फ भारत का मीडिया देख लें कि उन्हें कितनी तकलीफ हुई है हमारे फौज की स्पीच से। लेट्स वॉच नाउ। पाकिस्तान बातचीत की भाषा नहीं समझता और ना ही समझना चाहता है, तो पाकिस्तान ने अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया। भारत की जुबानी सर्जिकल स्ट्राइक से बौखलाए पाकिस्तान को जब कुछ समझ में नहीं आया तो उसने संयुक्त राष्ट्र में आरएसएस और योगी आदित्यनाथ पर ही हमला बोल दिया। Pakistan's foreign minister Shah Mahmood Qureshi said that India must stop being negative and Pakistan too will lose interest in taking the dialogue process forward if India keeps refusing to talk. रवैये में कोई बदलाव नहीं और न
आतंकवाद के मुद्दे पर कोई रंज। पाकिस्तान के विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी ने भारत के ऊपर झूठे आरोपों और तोहमतों की फहरिस्त के साथ हमला बोला। कश्मीर से लेकर कुलभूषण जाधव तक भारत के खिलाफ आरोप नाजिर किए पाकिस्तान के विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी ने। पाकिस्तान की ये धमकी बता रही है कि वो किस कदर बौखलाया हुआ है और उसे हर पल ये डर सता रहा है कि उसके खिलाफ कभी भी बड़ी कार्रवाई हो सकती है। यही वजह है कि इस्लामाबाद से लेकर न्यूयॉर्क तक वो दुनिया के सामने रोने धोने में लगा है। इसमें कोई शक नहीं है कि ये जो तमाम की तमाम तंकीद भारत में हो रही है, इट मीन्स के हमारे फॉरेन मिनिस्टर ने ठीक बात की है। जी बिल्कुल, आप भी एग्री करें फखार साहब? बिल्कुल 100% पहली दफा 100% की वजह है, एक वजह है। देखें, ये जो हमारे अपोलोजेटिक सियासतदान है ना, और वो हर चीज को हिंदुस्तान की मुआशी ताकत के मुकाबले में देखते हैं, तो दुनिया में ऐसी कौमें बसती हैं जो मुआशी तौर पे इतनी स्ट्रांग नहीं होती जितने स्ट्रांग उनके दुश्मन होते हैं, लेकिन वो अपनी आजादी पर सौदा नहीं करती, और कभी कर नहीं सकती। मैं 50-60 मिसालें ऐसी दे सकता हूँ। तो ये हमें पट्टी पढ़ाई जाना कि हम पहले ताकतवर होंगे फिर बात करेंगे और फिर बात करेंगे, तो हेजमनी होगी और आपस में बाहमी मोहब्बत चारा होगा। हमारा बड़ा मोहब्बत चारा था, उन्होंने आगे पाकिस्तान को 2 टुकड़े कर दिया और फिर छाती फुला के कहा, हाँ हमने किया है, जाओ जो बिगाड़ना है बिगाड़ लो। ये पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जो सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद टुकड़े किया गया। अक़वाम मुत्तहिदा इसलिए बनी थी कि मुल्कों को नहीं तोड़ना। पाकिस्तान और यूगोस्लाविया में जो हुआ ये अपनी जगह अजीब कहानी है, लेकिन जब इसी यूरोपियन कम्युनिटी ने यूरोपियन ने हमायत करनी थी, तो इंडोनेशिया के अंदर से वो एक मुसलमान मुल्क में से एक नया मुल्क कार्व किया गया। ये हमें सब बातें समझनी चाहिए। सूडान को 2 टुकड़े किया गया। जहाँ तक ये कश्मीर है, कश्मीर के बारे में ये एक हिस्टोरिकल फैक्ट है, इट इज द अनफिनिश्ड एजेंडा ऑफ व्हाट, जो 1935 के कानून के ताबे इस सब कॉन्फ्रेंस में जो 2 हुकूमतें जन्म ली थी जिन्होंने, उसमें ये पार्ट है। और ये रेजोल्यूशन इज देयर इन द नेशन, इन द यूनाइटेड नेशन। अब वहाँ पे अगर ब्रुटैलिटी होगी, वहाँ पे बच्चियों को रेप किया जाएगा, अगर उनको पैलेट गन इस्तेमाल करके उनको आंखों को अंधा किया जाएगा, तो वहाँ पे जन्म तो लेगी तहरीक। उस तहरीक को, सुन ले मेरी बात, उस तहरीक को सपोर्ट करना मेरा फर्ज है। जिस तरीके से ईस्ट तैमूर के मामले में सब ने मिलकर ईस्ट तैमूर के अंदर जो स्ट्रगल थी, जो बात थी, जो डिमांड थी, उसको सपोर्ट किया, और जिस तरीके से इजराइल के अंदर एक नाजायज हुकूमत को दुनिया की तमाम बदमाश कुव्वतें मिलके सपोर्ट करती हैं, तो हमसे ये पूछा जाता है कि हम क्यों सपोर्ट करते हैं। हम बिल्कुल उनकी सफारती सपोर्ट करेंगे, इखलाकी सपोर्ट करेंगे, उनका मुकदमा हर सतह पे हमें लड़ना है, लड़ना चाहिए। और ये कहना कि हिंदुस्तान में बड़ा अमन है, हिंदुस्तान के हालात ये हैं कि अगर आप गाय को ज़िबा करते हो तो आपको सड़क पर ज़िबा कर दिया जाता है। वहाँ के हालात ये हैं कि दिल्लत अपनी आज़ादी मांग रहे हैं, जाट अपनी आज़ादी मांग रहे हैं, मिजोरम में झगड़ा अपना जारी है। ये कौन कहता है कि वहाँ पे बड़ी पुरसकून जिंदगियां गुजर रही हैं और जमहूरियत वहाँ पे नाच रही है। वहाँ पे जो गुर्बत, जितनी गुर्बत हिंदुस्तान में है, जाए दिल्ली में जाके देखें, लोग फुटपाथों पे सोते हैं, लोग फुटपाथों को घरों के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। साहब एक अपना गोल्डन चेहरा भारत ने दिखाया, मैंने यही बातें की हैं कि उस सोसाइटी में ये सारे तजादात हैं, लड़ाइयाँ भी हैं, सब कुछ है। सिखों को किस तरह कत्ल किया गया, मुसलमानों को शहीद किया जाता है। मैंने ये कहा है, कब मैंने कहा नहीं है? नहीं, आपकी बातों में एक मैंने भी फील किया कि एज इफ वो चूंकि यहाँ पे मार्शल लॉ लगते रहे और वहाँ को जमहूरियत तो बहुत बड़ी कोई जमहूरियत की मिसाल है। मैंने ये कहा कि अगर वहाँ जमहूरियत ना होती तो ये मुल्क टूट चुका होता, टुकड़े हो गए होते। मैं ये कहता हूँ भाई मेरे मैं ये कह रहा हूँ। एक लफ्ज़ कह दूं, बुरा ना मानिएगा। फरमाइए। अगर वहाँ पे राजीव गांधी के दौर में
آئین کے اندر 73ویں اور 74ویں ترمیم کر کے لوکل باڈیز کو تھرڈ ٹیئر آف گورنمنٹ تسلیم نہ کر لیا جاتا تو ممکن ہے کہ ہندوستان کے اندر توڑ پھوڑ کا عمل شروع ہو جاتا. میں اس کا جواب دے دوں جی. میں دیکھیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جنہوں نے یہ 73ویں 74ویں ترمیم کی پارلیمنٹ نے کی تو وہاں جمہوری نظام تھا تو انہوں نے یہ کی. اگر آپ لوگ یہ چاہتے ہو کہ میرے گالیاں دینے سے میرے مرد آباد کہنے سے پاکستان فتح پا سکتا ہے تو میں آپ سے 10 زیادہ گالیاں دے سکتا ہوں. ابھی سنیں, ابھی آپ ایک پاور کو ڈیلیگیٹ کیا نیچے. جمہوریت ہے یہ, یہاں پاور گھروں میں رہی, پاور ڈیلیگیٹ کرے نا لوکل باڈی. میں جو بات کہہ رہا ہوں بات تو پھر وہی آ گئی کہ بھائی آپ کے جمہوریت چلے گی, امپروومنٹ بھی ہوگی, نیچے بھی اترے گی, سارا کچھ ہوگا. آپ لوگ چلا رہے ہو نا جمہوریت. یہاں بار بار مارشل لا لگا ہے, وہاں نہیں لگا یار. ایک دن ختم ہو گیا, چلا گیا, وہاں ایک لمحے کے لیے مارشل لا نہیں لگا. اگر مارشل لا لگتا تو انڈیا جو ہے وہ 100 ٹکڑے ہو چکا ہوتا. مارشل لا لگنے کی وجہ سے ہم نے موشن قرار نہیں لیا. مارشل لا کی وجہ سے ہم نے بتایا نہیں ہے. نہیں, آپ مارشل لا کو سپورٹ کرتی ہیں, مجھے مارشل لا کی وجہ سے سر مارشل لا کو بالکل سپورٹ نہیں کرتی, لیکن مارشل لا کو ہر چیز کا ایکسکیوز بنانا اس کو بالکل سپورٹ. جب آپ کا نظام سارا ٹوٹ پھوٹ جائے گا, مارشل لا میں آپ کی عدلیہ جو ہے, ہم نے نظام مارشل لا میں مارشل لا کی برائیاں کیا تھیں, مارشل لا کی برائیاں تھیں کہ انہوں نے پکڑ کے نااہل لوگوں کو جمہوریت کی شکل دے کے ہمارے پہ نازل کیا, جنہوں نے اختیارات اپنے پاس رکھے اور ملک کو بادشاہ کی طرف لے کر گئے. یہ اچھے فیصلے کیے, کاش اپنی سپریم کورٹ کی بھی کوئی فیصلوں کی اچھی کی تعریف کر دو. میں صرف یہ عرض کر رہا ہوں, صحیح سوال ہے بڑا صبر. ہم نے کہا کہ ادھر جمہوریت میں سپریم کورٹ کے فیصلوں کی تعریفیں ہوتی ہیں, یہاں بھی کریں. ہم نے اسرائیل کا ذکر کیا, اگر ہم لوگ خود ہی اپنے دانوں کو برا کہیں گے, ہمارے سپریم کورٹ کے ہماری بعض عدلیہ کے بعض ججز جو ان کے کام نہیں ہے وہ کر رہے ہیں. اوکے چلے سر, یہ کام جب دوسرے نہیں ہے. جمہوریت کیا ہے؟ جمہوریت ہے لوگوں کو امپاور کرنا. پچھلے 10 سال میں ایک بلدیاتی الیکشن نہیں کرا سکے یہ لوگ. بلدیاتی الیکشن کرائے اور پارٹی کی بنیاد پر الیکشن کرائے اور پی ٹی آئی ہر الیکشن میں فیل ہو گئی, زیرو ہو گئی پی ٹی آئی ہر الیکشن. صدیق الفاروق, وہاں پہ جو لڑکی کا ریپ ہوا بس کے اندر, کیا اس میں سپریم کورٹ نے مداخلت کی یا نہیں کی؟ یار میں کب کہہ رہا ہوں, لیکن وہ کوئی ایک واقعہ ہے نا, یہاں تو ہر روز سو موٹو چل رہا ہے. ہر روز اگر ایسے نہیں ہوتا, مجھے بتائیں اگر یہاں فالودہ والوں سے 2 ارب روپے نکلے, یہاں فالودہ بیچنے والوں کے اکاؤنٹ سے 2 ارب نکلے, اس طرح سے سو موٹو نہیں ہوتا. میرا بڑا بھائی ہے, سن 184(3) جو پارلیمنٹ کے پاس ہے, اگر آپ سمجھتے ہیں کہ سپریم کورٹ زیادتی کر رہی تھی افتخار چودھری کے زمانے سے, کیونکہ افتخار چودھری آپ کا چیتا تھا, آپ بولتے نہیں تھے, تو 184(3) میں ترمیم کر دے اسمبلی. اوکے, اس وقت جب کر سکتے تھے, جو ہمارے پاس سینٹ میں اکثریت نہیں تھی, ہم کیا کرتے, اور پھر کرنے نہیں دی گئی سینٹ میں, وہ آپ کو سوٹ کر رہا ہے. بات یہ ہے افتخار چودھری آپ کو سوٹ کر رہے ہیں. افتخار چودھری تو آپ کو بھی کر رہے تھے, آپ نے کہا تھا آج بھی اعتراض نہیں کیا, ہم نے آج بھی اعتراض نہیں کیا. آپ اسے بھی اعتراض کریں گے کہ آپ کو پھر اسی طرح آپ کو پھر اختیار دیں. ویلکم بیک. سپریم کورٹ کی ہم بات کر رہے تھے, بات تو بھارت کی ہو رہی تھی لیکن سپریم کورٹ کا ذکر آیا. سو حکومت کی کرپشن اور قبضہ مافیا کے خلاف مہم بھی ساتھ ساتھ جاری ہے, مگر خود تحریک انصاف کے رہنما بھی الزامات کی زد میں ہیں. آپ کو یاد ہوگا کچھ دن پہلے پریزیڈنٹ آف پاکستان نے ٹویٹ کی تھی قبضہ مافیا کے خلاف, مگر سپریم کورٹ میں کل جوہر ٹاؤن میں اوورسیز پاکستانیوں کے پلاٹ پر قبضے کے کیس کی سماعت ہوئی. عدالت نے قبضہ مافیا کے ڈان منشا بم کی گرفتاری کا حکم دیا. تو پولیس کے ایس پی نے بتایا کہ تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی منشا بم کے بیٹے کی
رہائی کی سفارش کر رہے ہیں. اس پر چیف جسٹس نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے ریمارکس دیے. پی ٹی آئی والوں نے کب سے بدماشی شروع کر دی؟ کیا تحریک انصاف کو لوگوں نے اسی لیے ووٹس دیے ہیں؟ آپ لوگوں نے نیا پاکستان بنانا ہے یا نہیں؟ لیکن قانون کی حکمرانی قائم ہو چکی ہے. پی ٹی آئی والوں نے بدماشی کے ڈیرے بنا رکھے ہیں. نیا پاکستان بدماشوں کی پیروی کرنے کے بجائے یہ بتائے کہ کر کیا رہے ہیں. کسی بدماش کو پاکستان میں نہیں رہنے دیں گے. صداقت عباسی صاحب, ویری اسٹرکٹ ریمارکس بائی دا گورنمنٹ. کچھ دن پہلے پاکستان ٹویٹ کرتے ہیں قبضہ مافیا کے بارے میں, پھر آپ کے اپنے ایم این اے کوشش کرے ہیں قبضہ مافیا کو پروٹیکٹ کرنے کی, کیوں؟ فریا, یہ ہے نیا پاکستان جہاں کوئی کسی بھی حیثیت میں ہوگا, اگر اس پہ کوئی غلط الزام لگتا ہے اور وہ کورٹ میں ثابت ہوتا ہے تو وہ اس کو چھوڑنا پڑے گا. اس سے پہلے ماضی میں کیا ہوتا تھا, یہ جتنے قبضے ہو رہے ہیں لوگوں کے اکاؤنٹس, فلودہ والوں کے اکاؤنٹ سے 2-2 ارب روپے نکل رہے ہیں, یہ ایسے ہی تو تھا کہ وہ لوگ جو اثر رکھنے والے لوگ جو یو تھنک یہ ایگزامپل ہے نئے پاکستان کی؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کسی نے غلط کیا اور عدالت نے اس پہ کوئی اس کی پکڑ, پی ٹی آئی آپ لوگوں کا کدھر چیک اینڈ بیلنس ہے؟ ابھی ادارے ہم ریفارم کرنا شروع ہوئے فریا. اگر اس کو نہیں سنیں نا, ایک ایم این اے کی بات ہے, اگر کسی ایم این اے ایم پی اے, ہم تو سٹارٹ کریں نا پرائم منسٹر سے, اس کے بعد کیبنٹ آتی ہے, اس کے بعد ایم این ایز ایم پی اے, اس سے پہلے ہوتا ہے نا, ذرا سن لیں, اگر میرا سوال سن لیں, اگر اس سے پہلے یہ ایم این اے ہوتا ہے نا تو اس کی جرت نہ ہوتی اور جاتی عمرہ سے فون جا چکا ہوتا کہ اس کو کچھ نہیں کرنا. I really don't think کہ یہ ایکسکیوز ہے, لیکن ہم اعظم چودھری صاحب سے پوچھ رہتے ہیں کیونکہ ان کو اس کیس کی ڈیٹیلز ہی معلوم ہے. ایک جملہ بولنا چاہتا ہوں, میں کہہ رہا ہوں اس طرح کے ایشوز ٹیک اپ ہونا شروع ہوئے ہیں, لوگوں نے بھی سمجھا کہ اب آزادی آ گئی ہے. یہ عدالت نے ریمارکس دیے, عدالت میں پہلے پولیس والے نے کمپلینٹ کی ہے, پولیس والے نے کمپلینٹ کی ہے کہ مجھے ایم این اے صاحب کا پریشر تھا. اس سے پہلے پولیس والے ایم این اے کا پریشر تھا, اور اداروں کو بھی پتا ہے کہ انہوں نے اگر کوئی غلط کام ہے, کیونکہ عمران خان کی انسٹرکشنز ہیں, میرا ایم این اے ایم پی اے کو غلط آپ کو ہدایت دیں تو آپ نہ مانیں. ایک میں مجھے اعظم چودھری صاحب سے پوچھنا ہے. اعظم چودھری صاحب, فیکٹس بتا دیں ذرا, ہوا کیا ہے؟ ایکچولی یہ جو منشا بم نام کا بندہ ہے, یہ کوئی نیا نہیں ہے, یہ بہت دیر سے اس قسم کے قبضوں میں اور زمینوں میں ملوث ہے. اور یہ اکیلا منشا بم نہیں ہے, لاہور کے اندر ایسے ہزاروں منشا بم ہے جو لوگوں کی زمینوں پہ قبضے اور بیوگان کی زمینوں پہ قبضے کر کے بیٹھے ہیں. مجھے یاد ہے کہ آج سے کوئی 5-6 سال پہلے جب چودھری شفیق یہاں پہ ڈی آئی جی آپریشن لاہور تھے, اس وقت بھی اس کو پکڑا گیا. اس کے بعد پتا چلا گیا کہ اس بندے نے کچھ 26-27 کنال زمین ان کے بھائی جو مسلم لیگ نون کے ایم پی اے تھے چودھری گلزار, ان کے نام پہ ٹرانسفر کی, جس کے ڈاکومنٹس بھی میری نظروں کے سامنے سے گزرے, اور اس میں وٹنس کے طور پر اس وقت کے ڈی آئی جی ان کا سگنیچر تھے. اس کے بعد جب امین وینس سی سی پی او لاہور تھے, اس وقت بھی اس کو پکڑا گیا, اور اس وقت بھی یہ ایک پائی جاتی ہے پرسیپشن کہ اس نے پولیس کو اچھی خاصی زمین دی تھی. یہ پولیس کی سرپرستی میں یہ قبضہ گروپ یہاں پہ کام کرتے ہیں. اور جو حکومتی ایم پی اے ایم این اے ہے, چاہے وہ مسلم لیگ نون کے تھے, چاہے وہ آج پی ٹی آئی, چاہے پیپلز پارٹی کے تھے, دیکھیں ان لوگوں کو پروٹیکشن دیتے ہیں, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. کوئی تبدیلی ہم نے دیکھی ہے پی ٹی آئی کہ ابھی بہت جلدی ہے, لیکن پھر بھی یہ میں اس کو تبدیلی نہیں کہتا. میں اس کو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پنجاب کی بیوروکریسی کی اپنی حکومت کے خلاف ایک بغاوت کی شکل ہے. یہ ایک ڈی آئی جی کے ایک بیان کو آپ نہ لیں, یہ بہت سارے واقعات لاہور میں اوپر نیچے ہو چکے ہیں اور پنجاب کے اندر ہو چکے ہیں. بیوروکریسی اصل میں اس گورنمنٹ کے ساتھ تعاون نہیں کر رہی, یہ ایک بالکل کلیئر بات ہے. سپریم کورٹ نے تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی کرامت اور رکن صوبائی اسمبلی ندیم عباس کو عدالت میں طلب کر لیا. دونوں اراکین عدالت سے معافی طلب کی ہے اور آئندہ کہا ہے کہ ہم کوئی سفارش نہیں کریں گے. یہاں بھی عدالت نے غلط کیا ہے. پہلی بات تو یہ ہے نہیں, یہ دیکھیں یہ عدالت کا ایک بہت اچھا اقدام ہے. جی چودھری صاحب, اس قسم کے ایم پی اے ایم این اے جو ان کو سپورٹ کرتے تھے, آج عدالت نے ان کو عدالت میں کھڑا کیا ہے, ایکسپوز کیا ہے. کم از کم اس سے یہ ہوگا کہ سیاستدان ایسے لوگوں کو آئندہ سپورٹ نہیں کریں گے. چودھری صاحب, ہم صدیق فاروق صاحب سے سوال پوچھ رہے ہیں. اگر یہ مسلم نون لیگ کی حکومت ہوتی, آج دانیال عزیز اور اپنا دانیال عزیز اور وہ کیا نام کا نہال ہاشمی وہاں پہ پریس کانفرنس, بات یہ ہے کہ اب آپ ذرا باہر نکلیں, اب حکومت میں آگئے. میں نے سنیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ چونکہ میں خود بطور چیئرمین ایویکیٹرز پراپرٹی بورڈ زمین و جائیدادوں کو ڈیل کرتا رہا, ٹھیک,
اب وہاں جتنے قبضے میں نے کچھ تو چھوٹ گئے, کچھ جو چھڑانے کی کوشش کی اس میں فوراً عدالتوں سے سٹے آ جاتے تھے. اوکے, بالکل پولیس اور محکمہ مال کی ملی بھگت, اور پھر عدلیہ کے اندر کچھ لوگ ایسے ہیں, وہ تھوڑے ہیں یا زیادہ ہیں, میں نے سپریم کورٹ میں یہ کھڑے ہو کے کہا تھا کہ جناب ہم یہ کام کرتے ہیں اور سٹے پہ سٹے آ جاتے ہیں, ابھی تک اس پہ ہوا کچھ نہیں. اور پولیس کے حوالے سے شہباز شریف صاحب کو کچھ کہا تھا؟ میں نے عرض کیا جی ایک پولیس والے خود انوالو ہو جاتے ہیں. میں نے بہت کچھ کہا, ریفارم تو کر سکتے ہیں, سب کو انفارم کیا, میں نے تو اپنی پارٹی کے ایم پی اے کے خلاف ایکشن لے لیا. ٹھیک, اوکے, ٹھیک ہے, میں نے نام لیا کہ یہ آدمی ہے جس نے یہ کیا, میری گاڑی توڑ دی گئی, مجھ پر گولیاں چلائی گئی, مجھ پر, اور میں نے ایویکیو ٹرسٹ کی زمین چھوڑا. ایک ایم پی اے جو تھا وہ ہماری پارٹی کا تھا. ویری انٹرسٹنگ. صدیق صاحب ایک منٹ کی بریک ہے, ایک منٹ کی بریک ہے, ول بی رائٹ. خاص صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں رائٹ آفٹر بریک. اینڈ ویلکم بیک. ریفارم تو پھر صدیق الفاروق صاحب پولیس میں بھی ہونا چاہیے, عدالت میں بھی ہونا چاہیے. میں نے اس حوالے سے ہی لاہور میں ایک بڑا سیمینار کرایا جس میں ایس ایم ظفر جیسے جید لوگ بھی آئے. قبضہ, قتل, مقدمہ, ٹھیک, تو یہاں عدالتوں کا کردار ٹھیک ہونا, کیونکہ یو آر سیئنگ کہ قبضہ مافیا میں صرف عدالت کا قصور ہے, یہاں تو عدالت نے ایکشن نہیں لیا, انہوں نے پوچھ لیا, ورنہ کون پوچھتا ہے یہاں پر. اوورآل جو پاکستان میں مقدمے یہ چل رہے ہیں قبضے, ٹھیک ہے, ان میں ایک عدالت سے دوسری سے تیسری خود ہی نہیں, سسٹم عدالتی اصلاحات چاہیے. اوکے, اور پولیس کی ریفارم سٹے نہ دے, پولیس ریفارم جیسے ابھی ہے نا جی کہ پکڑ بھی ہونی چاہیے. ابھی پی ٹی آئی کے ایم این ایز جو ہیں وہ سفارشیں کر رہے تھے, ٹھیک ہے, قبضہ مافیا کی, یہ ٹھیک ہے, یہ پارٹی اپنا لے, یہ نئے پرانے پاکستان کی بات کر رہے ہیں, یہ قائد اعظم کے پاکستان کی بات بھی کرتے ہیں. میں یہ بات کروں گا جو بھی اس پاکستان ہمارے ملک میں میرٹ کی حکمرانی قائم کر دے, جو بھی ہر ادارے کو اپنی حدود میں لے کے آ جائے کہ وہ اپنی حدود میں رہ کے کام کرے, میں سمجھوں گا کہ اس نے ملک کی خدمت. افتخار صاحب what do you think, یہ قبضہ مافیا کے معاملے میں عدالت کا کردار, ابھی چودھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ عدالت نے ایکچولی پکڑ لیا, سرنزش کر دی, ورنہ تو کوئی پوچھنے والا نہیں تھا یہاں پر. صحیح کہہ رہے ہیں نا, تو یہ گورننس کی ناکامی ہے نا کہ ہم ایسے قانون سازی نہیں کر سکے نا. ہم نے تو انگریز کا بنایا ہوا قانون وہی ہے, ٹھپے پہ ٹھپا چلا رہے ہیں. ہم نے اپنے ملک کی معاملات کو مد نظر رکھتے ہوئے کچھ بھی نہیں کیا. میں ایک ادارے کی کر رہا تھا سربراہی اعزازی طور پہ, تو وہاں پہ درخت کاٹنے کی سزائی کوئی نہیں. سر میرا دل ڈوب گیا درخت کاٹنے کا سن کر. میں نے کیا اب کیا نا یار, پارکس اینڈ ہارٹیکلچر اتھارٹی کا جو ایکٹ ہے اس میں اب میں نے ترمیم کروائی ہے پارلیمنٹ پنجاب سے, 3 دن کی جیل کرائی ہے اور 1 لاکھ روپے جرمانہ کروایا ہے. ٹھیک ٹھیک. اب سوال ہے کہ پانی چوری کرنے والے کو تم اب سزا بڑھانے کو تیار نہیں ہو, ڈاکو کی سزا بڑھانے کو تیار نہیں ہو, ان چیزوں کو آپ بات کرنے کو تیار نہیں ہو, سوائے اسمبلی میں لڑنے اور ایک دوسرے کے گھرے بانٹ کرنے اور ایک دوسرے کے گندے کپڑے دھونے کے علاوہ کوئی کام کرو گے تو آگے جائیں گے نا. اوکے, ایسے تو نہیں. یہ جو قبضہ گروپ ہے کہاں سے آگے, کیا حیثیت تھی ان کی؟ یہ جو اتنے سے بڑے یہاں پہ سرکاری ملازمین ہیں, یہ قبضے جو کروائے ہیں, ابھی سپریم کورٹ نے 2 سرکاری ملازمین کو بھی بلایا ہوا ہے. صحیح, آپ ان کا نام نہیں لے رہے, ان کو بھی بلایا ہوا, ان سے پوچھا بھی بتاؤ یہ قبضہ جو تم نے کروایا یہ کیسے کروایا. ایبسولوٹلی ٹھیک ہے. سوال ہے یہ کام سپریم کورٹ کا نہیں ہے, نہیں ہے, نہیں ہے, نہیں ہے, یہ لوور کورٹ کا کام ہے. آپ کو قانون بہتر بنانے ہوں گے, آپ کو ٹائم فریم میں فیصلے کروانے ہوں گے. اور جو جہاں تک تعلق ہے نا, آپ نے کہا کہ یہ انڈیا کی عدالتیں زیادہ تر کنٹمپٹ آف کورٹ, ری اوپن دا اولڈ کیسز اینڈ آرڈر پرو فار نیو کیسز, ان تینوں میں سو موٹو کا بھرپور استعمال کرتی ہیں. رائٹ. افتخار صاحب اگر اجازت ہے, ایک اور بڑی انٹرسٹنگ بات ہوئی, حکومت کی سادگی مہم بھی زور و شور سے جاری ہے. مری کا گورنر ہاؤس عوام کے لیے کھول دیا گیا, جہاں جو بڑی باتیں ہوئی, صداقت عباسی صاحب اس کو کر رہے تھے اس معاملے کو. وہاں کی جو شوچالیہ ابھی آپ کو ہم دیں گے اسکرینز کے اوپر بھی, باتھ رومز میں سونے کی نلکے لگے ہوئے تھے, سونے کی کموڈز لگے ہوئے تھے, ویڈیو آپ دیکھ سکتے ہیں, جس کے اوپر کافی میڈیا کو بھی
انٹرسٹ ہوا, سب کو انٹرسٹ ہوا, اور ایک قسم کا عجائب گھر اس کو سمجھا جانے لگا. کم سے اس نیوز سٹوری میں یہ دکھایا گیا. صداقت بھائی صاحب, کیا دیکھا آپ نے وہاں پر؟ کتنے رینوویشن کے پیسے ملے اور سونے کے کموڈ لگا دیے گئے؟ پچھلے سال سابقہ بادشاہ سلامت اور شہزادی صاحبہ نے وہاں پہ فیصلہ کیا کہ اس ایک گھر جو 1954 سے بنا تھا اس پہ 60 کروڑ اس غریب ملک کے جدھر بچوں کے پاس کھانے کے پیسے نہیں اور بچے ان کے پاس ثبوت ہے جی 60 کروڑ میں بڑی ذمہ داری. اسی طرح جس طرح انہوں نے بھینسیں بیچی ہیں نا اور گاڑیاں بیچی ہیں 20 کروڑ کی, اگر میں گیا تو یہ بھی نکلے گا. میں نے آپ کی بات بڑی خاموشی سے سنی ہے. آپ سارا وقت فوج اور عدلیہ کے خلاف ہی بولتے رہے, میں نے انٹرپٹ کیا, مجھے بات کرنے میں میری باری ہے. اس غریب قوم جس کے بچے کھانا نہ ہونے کی وجہ سے اموات ہو رہی ہیں, وہاں پہ بادشاہ سلامت اور شہزادی صاحبہ نے 60 کروڑ روپیہ لگایا. اور یہ جو گولڈ پلیٹڈ ٹیبز لگے ہوئے ہیں, ادھر ٹائلیں گولڈ پلیٹڈ لگی ہوئی ہیں, کموڈ گولڈ پلیٹڈ لگے ہوئے ہیں, اور کیا اس میں آپ دیکھیں شان و شوکت. آپ اندر جائیں تو بندہ کہتا کہ میں سعودی عرب کے کسی بادشاہی محل میں آ گیا ہوں. 3 کروڑ اور 33 لاکھ یا 32 لاکھ روپے خالی سال میں وہاں کھانے پینے کا خرچہ ہے. 77 ملازم تھے اور وہاں پہ رہتا صرف میاں نواز شریف اور میاں شہباز شریف کے علاوہ کسی اور فنکشنری کو وہاں پہ اجازت نہیں تھی. آپ جو یہ اس کو چیلنج کر رہا ہے, میں اس کو لے جانے کے لیے تیار ہوں. کل میں نے میڈیا کو جا کے دکھایا ہے, انہیں وہ دیکھیں, وہ نفسیات مجھے بتائیں وہ کیا نفسیات ہے کہ ایک بندہ کموڈ پہ ایک سونا لگاتا ہے اور وہ غریب عوام کے پیسے جن کے پاس خود اپنے خربوں روپے ہیں اور یہاں سے چوری کر کے آگے پیچھے لے کر کے وہ لوگ, تو یہ صرف ان کو بے نقاب کرنے کے لیے. اور آسٹیرٹی ڈرائیو کا مطلب یہ ہے, ہم اس یعنی ہوش ربا باتیں وہاں پہ سننے کو ملتی ہیں. مقصد کیا ہے؟ جسٹ لیجر فور دی کنگ اینڈ دی پرنسس. پہلی تو یہ بات کہ ان کا یہ جوشن وزیر اعظم کے حوالے سے, جی ایک جملہ, وزیر اعظم کے حوالے سے ان کے جو دعوے اور گاڑیاں اور بیچیں گے اور قرضے اتاریں گے وہ تو سامنے آ گئی ہیں. ابھی ان کے دعوے کا میں ذرا جاتا ہوں, وہ 20 کروڑ کی جو گاڑیاں بیچی ہیں, 5 کروڑ کے اشتہار چلے گئے ہیں اور کمپنی کو پیسے دیے ہیں. کتنا میں بھی کروں گا اس کا. آپ نے پورا کر کے دیا ہے یہ فیکٹ فگرز. یہ میں نے اسپیشلی چیک کیا کہ کتنے. مجھے کرنے دیں یہ بات. ابھی کل جو ان کے وزیر اطلاعات نے کہا کہ جی 1 ارب سے چند لاکھ پہ خرچہ آ گیا ہے وزیر اعظم ہاؤس کا. چیک کریں, اب یہ چیک کرنا ہے کہ گولڈ پلیٹڈ ہے بھی یا نہیں. پہلے تو سونا, کبھی کہتے ہیں یہ سونے کے ہیں, سونا اور گولڈ پلیٹڈ میں زمین آسمان کا فرق ہے. بڑے وسوخ سے کہتا ہوں, ذمہ داری سے ہر بات جھوٹی نکلتی ہے. اصل میں ان کی پارٹی میں جو ساری پارٹیوں کے ورس لوگ وہ چلے گئے. آپ سارے چینلز کو ساری باتیں جھوٹی, ان کو میں نے جا کے دکھائی ہیں. آپ انہیں کہیں میرے ساتھ چلیں اور اس کے بعد پھر معافی مانگیں. میں انڈیپینڈنٹ چیک کروں گا.